Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I hope all of you are doing great. My name is Faisal Iqbal and welcome back to the Grammar Junction. Students, ज़िंदगी की गहराइयों में कुछ ऐसी क़ुव्वतें होती हैं जो बज़ाहिर खामोश दिखाई देती हैं, मगर उनके अंदर एक ना ख़त्म होने वाली भूख, ताकत और बेकरारी छुपी होती है। कभी ये सुकून में ढल जाती हैं तो कभी तूफ़ान की सूरत में सब कुछ हिला देती हैं। इंसान जब फितरत को गौर से देखता है तो महसूस करता है कि इसके अंदर के जज्बात भी समंदर की तरह हैं, कभी नर्म, कभी सख्त और कभी बिल्कुल ही बेकाबू। शायर जेम्स रीव्स ने इन्हीं जज्बात को, इन्हीं कैफियत को एक हैरत अंगेज तशबीह में बयान किया है। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम एक खूबसूरत नज़्म रसी को तफसील से समझेंगे और देखेंगे किस तरह ये नज़्म न सिर्फ समंदर की मंजरकशी करती है बल्कि इंसानी ज़िंदगी और जज्बात का भी इस्तारा है। आइए इस नज़्म की गहराई में जाते हैं और इसके पोशीदा पैगाम को दरियाफ्त करने की कोशिश करते हैं। So without wasting any time, let's get started. So this is page number 82. जल्दी से अपनी बुक्स को ओपन कर लें and if you are doing multiple tasks at the same time, वीडियो भी साथ में प्ले हो रही है और साथ में आप कोई और काम भी कर रहे हैं. So that's good that you're multitasking person, you have this ability, but you should focus on the lecture, because today we are going to talk about a very beautiful poem, The Sea by James Reeves. And when it comes to poetic extract, poetic section, so many discussions are going on at the same time. उसमें हम translation भी करेंगे, उसके हम symbols को भी देखेंगे, then figures of speech, then tone and mood, and so many things are going on. So I want all of you to focus on this lecture. Okay, let's have a quick look on the table of contents. The very first part is the translation and explanation of the text. Stanza wise translation होगी, line by line translation होगी, उसमें जो words हैं, उसमें जो symbols हैं, उसमें जितनी भी explanation है with visuals आपके लिए मैंने इस वीडियो में ऐड किए। So बहुत अच्छे से सुनना है, बहुत अच्छे से समझना है, उसको एब्जॉर्ब करना है, उसको डाइजेस्ट करना है और उसका एनालिसिस बिल्डअप करना है। ठीक है, सो जितना अच्छे से आप सुनेंगे उतना अच्छे से आप समझेंगे। Second portion is about the vocabulary, in which I'll be discussing the words and their Urdu meanings along with the synonyms. Although जब ट्रांसलेशन हम करेंगे उसकी लाइन बाय लाइन ट्रांसलेशन देखेंगे, उसको डिस्कस करेंगे, लेकिन एज आई नॉर्मली डू आपको एक डिटेल्ड फॉर्म में, एक लिस्ट की फॉर्म में, कंपाइल्ड फॉर्म में वोकैबुलरी वर्ड्स मिल जाएंगे, उससे आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। थर्ड पोर्शन वुड बी अबाउट द लिटरेरी एनालिसिस, एज आई डिस्कस इन द प्रीवियस स्लाइड दैट टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द पोएटिक सेक्शन. सो व्हाट इज द टोन, स्टाइल, फिगर्स ऑफ स्पीच, राइमिंग स्कीम एंड सो मेनी थिंग्स would be discussed in that portion. So बढ़ते हैं अपने सबसे पहले पोर्शन की जानिब, that is the translation and explanation of the stanzas. I hope कि आप इस खूबसूरत पोम को बहुत अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे. So here is the stanza number 1. Let's read the stanza and digest the concept. The sea is a hungry dog, giant and grey. He rolls on the beach all day, with his clashing teeth and shaggy jaws, or upon or he gnaws the rumbling, tumbling stones, and bones, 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 bones. The giant sea dog moans, licking his greasy paws. The sea is a hungry dog. समंदर एक भूखा कुत्ता है. Giant and grey. Giant से मुराद बहुत बड़ा, बहुत enormous और बहुत ड्यो हैकल. वो बहुत बड़ा है और ग्रे यानी भूरे रंग का है, आप इसको सलेटी रंग कह सकते हैं. He rolls on the beach all day. रोल से मुराद पलटना, लड़कना, कि वो सारा दिन साहिर पर लड़कता पलटता रहता है. With his clashing teeth and shaggy jaws. अब क्लैश का मतलब तो बेसिकली टकराव होता है. यहाँ पे क्लैशिंग से मुराद है उसके नोकीले दांत हैं, एंड शैगी जॉज उसके खुरदरे मजबूत किस्म के उसके जॉज हैं, उसके जबड़े हैं. और अपॉन और ही नॉज, नॉज से मुराद है चुबाना. वो घंटों कुतरता रहता है, चुबाता रहता है. द रम्बलिंग टम्बलिंग स्टोन्स, किसको चुबाता है? द रम्बलिंग टम्बलिंग स्टोन्स. रम्बलिंग कहते हैं खड़खड़ाने वाले और टम्बलिंग कहते हैं रोलिंग स्टोन्स को. ये आपकी स्क्रीन पे आपको रम्बलिंग स्टोन्स नजर आ रहे हैं. तो सारा दिन समंदर क्या करता है कि साहिल से टकराता है, और ये आपकी स्क्रीन पे आपको रोलिंग स्टोन्स नजर आ रहे हैं. इनको वो चुबाता रहता है, जैसे कुत्ता हड्डी को चबाता रहता है, इसी तरीके से ये जायंट सा, ये ग्रे कलर का जो समंदर है, ये सारा दिन जो है वो साहिल पे मौजूद इन पत्थरों को वैसे ही चबाता रहता है जैसे एक कुत्ता
ہڈی کو چباتا ہے. اینڈ بونز بونز بونز, اور جیسے کہہ رہا ہو کہ ہڈیاں ہڈیاں ہڈیاں, جیسے کتا ہر وقت ہڈی کے پیچھے پاگل ہوتا ہے اور ہڈی کو دیکھتے ساتھ ہی اس کی رال ٹپکنے لگتی ہے, اسی طریقے سے سمندر جو ہے اپنے ساحل پر موجود ان پتھروں کو ہر وقت ان کی طرف لپکتا رہتا ہے, ہر وقت ان کے اوپر جھپٹا مارتا ہے, اور اس کو دیکھ کے فوراً سے اس کے منہ سے رال ٹپکنے لگتی ہے. دا جائنٹ سی ڈاگ مونس, وہ دیو ہیکل جو بڑا سا سمندری کتا ہے وہ ہر وقت مونس یعنی کراہتا رہتا ہے. لیکن ہز گریسی پاز, گریسی کہتے ہیں چکنے اور پاز کہتے ہیں پنجے, تو اپنے جو چکنے پنجے ہیں, جو اس کے اسٹکی جو اس کے پاز ہیں, اس کو وہ لک کرتا ہے, اس کو وہ چاٹتا رہتا ہے. سو بیسکلی پہلی لائن میں شاعر کہتا ہے دا سی از اے ہنگری ڈاگ. آنیسٹلی اسپیکنگ جب میں نے اس پوم کو فرسٹ ٹائم پڑھا تھا, اینڈ وین آئی اسٹارٹیڈ the very first line make me astonished, the sea is a hungry dog, and I was thinking about کہ how sea is compared with a hungry dog, there is no similarity between them. So this is the beauty of a poet, کہ وہ بہت keen observer ہوتا ہے. آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے شاعر نے دو ڈفرینٹ کریچرز میں similarities کو کس طریقے سے بیان کیا. وہ کہتا ہے کہ جائنٹ ان گرے یعنی وہ بہت بڑا ہے, دیو ہیکل ہے, کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ایسے بھی زمین پہ 71% جو ہے وہ پانی ہے, تو اس کی جو سمندر کی کیفیت کو اگر بیان کیا جائے تو سمندر جو ہے بہت دیو ہیکل ہے, بہت طاقتور ہے. اور پھر وہ کہتا ہے وہ گرے کلر کا ہے, مطلب وہ سلیٹی رنگ کا ہے. اب آپ نے دیکھا کہ سلیٹی جو ہے وہ ایک سنجیدگی کو, بھوجل پن کو اور تھوڑا سا خوفناک منظر بھی پیش کرتا ہے. اگر اس نے سمندر کو گرے کے بجائے بلو کہا ہوتا یا اس نے گرین کہا ہوتا تو بڑی وائبرنٹ سے کلرز ہیں, لیکن اس نے انٹینشنلی جو ورڈ یوز کیا, جو کلر اس کے لیے چوز کیا, دیٹ از گرے, یعنی کہ بھوجل سا ہے اور ایک سنجیدہ سا ہے اور خوف کا جو ایک منظر جو ہے وہ طاری ہوتا ہے. تو بیسکلی اس نے سمندر کو پریزنٹ کیا ہے ان فرنٹ آف اس بہت نیگیٹو وے میں, ٹھیک ہے, اس کو اس کے نیگیٹو ایسپیکٹس کو سامنے لے کے آیا ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ he rolls on the beach all day with his clashing teeth and shaggy jaws, or upon or he gnaws the rumbling tumbling stones. So basically جیسے کتا زمین پر لوٹ پوٹ کرتا ہے, ویسے ہی سمندر دن بھر ساحل پر لہروں کو لڑکتا رہتا ہے. اس سے شاعر نے سمندر کی مسلسل حرکت اور اس کی جو بے قراری ہے اس کو واضح کی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ شاعر کہتے ہیں کہ جب لہریں زور سے پتھروں سے ٹکراتی ہیں تو ایسی آواز آتی ہے جیسے کتا اپنے دانت پیس رہا اور اپنے جبڑے ہلا رہا ہو, ٹھیک ہے, اور گھنٹوں وہ اپنی قوت کے ساتھ پتھروں کو کترتا رہتا ہے جیسے کتا ہڈی کو چباتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کتا جب بہت بڑی ہڈی کو چباتا ہے تو اس کے چبانے کی ایک آواز ہوتی ہے, وہ کس طریقے سے اس کو کریش کر رہا ہوتا ہے, کس طریقے سے اس کو جو ہے وہ توڑ رہا ہوتا ہے, اس کو پیس رہا ہوتا ہے ہڈیوں کو, اپنے دانت جو ہے واپس میں اپنے جبڑے, زوردار جبڑے آپس میں ملا کے. اسی طریقے سے سمندر جو ہے وہ اپنے بڑے بڑے دانتوں کے ساتھ, اپنی بڑی بڑی لہروں کے ساتھ رمبلنگ ٹمبلنگ سٹونز, تو جیسے کتا ہڈی کو چباتا ہے اس کی آواز آتی ہے, اسی طریقے سے ساحل پر موجود جو یہ رولنگ سٹونز ہیں, رمبلنگ ٹمبلنگ سٹونز ہیں, اس کو جب وہ لہریں لپکتی ہیں اور اس کو جب سے ٹکراتی ہیں تو وہی آواز آتی ہے جیسے کتا ہڈی کو چبا رہا ہو. اینڈ بونز بونز بونز, اور بالکل سمندر کی لہریں ایسا منظر پیش کرتی ہیں کہ وہ بار بار ہڈی مانگ رہی ہوں, بالکل کتے کی طرح کہ جب وہ ہڈی کو دیکھتا ہے تو اپنی رال ٹپکاتا ہے اور اس کے پیچھے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتا ہے. The giant sea dog moans, licking his greasy paws. یہ جو دیو ہیکل سا انارمس قسم کا سمندری کتا ہے یہ کراہتا رہتا ہے, جس کا مطلب یہ کہ لہروں کی گرج کبھی خوشی کو ظاہر نہیں کرتی بلکہ ایک وحشی پن کو, ایک بے سکونی کو ظاہر کرتی ہے. اور آخر میں شاعر کہتے ہیں کہ وہ اپنے پنجے کو چاٹتا ہے, یعنی کہ جب لہریں پیچھے ہٹتی ہیں اور ساحل پر جھاگ چھوڑ دیتی ہیں تو منظر ایسا لگتا ہے جیسے کتا کھانے کے بعد اپنے پنجے چاٹ رہا ہو. سو اسٹوڈنٹس, بیسکلی شاعر کا مقصد اس اسٹینزا میں یہ ہے کہ وہ ہمیں یہ احساس دلا رہا ہے کہ فطرت کے مناظر کو ہم ایک نئی نظر سے دیکھ سکتے ہیں. آپ نے کبھی زندگی میں نے سوچا ہوگا کہ سمندر کو ایک بھوکے کتے سے بھی تشبیہ دی جا سکتی ہے, تو شاعر ہمیں یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ فطرت میں جتنی چیزیں موجود ہیں ان کو ہم ایک ڈفرینٹ لینز سے دیکھ سکتے ہیں. عام انسان سمندر کو صرف پانی کی لہروں کے طور پر دیکھتا ہے, لیکن شاعر نے صرف تخیل سے ایک بھوکے وحشی کتے کی شکل دی ہے تاکہ اس کی طاقت, اس کی بے قراری اور اس کے شور کو ہم زیادہ قریب سے محسوس کر سکیں. Let's talk about the major points of this stanza. The very first point is that in this stanza the poet compares the sea to a big hungry dog. It is a huge and grey just like the waves. It moves and rolls on the beach all day just like a dog playing. The waves hit the shore like the dog's teeth biting or chewing stones.
The sea makes loud moaning sounds like a dog crying for food or licking its paws. I hope कि stanza number 1 आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा. Here is the second stanza. Let's read the stanza and then I'll be explaining this. And when the night wind roars and the moon rocks in the stormy cloud, he bounds to his feet and snuffs and sniffs, shaking his wet sides over the cliffs, and howls and hollows long and loud. And when the night wind roars, और जब रात की हवा धाड़ती है, रोर का मतलब धाड़ना, चिल्लाना, चीखना. And the moon rocks in the stormy cloud. यहाँ पे rocks से मुराद है नमूदार होना, अपीयर होना. आप ये भी कह सकते हैं कि और तूफानी बादलों में चांद झूलता है या चांद डोलता है. ठीक है, आप इसको ऐसे कह सकते हैं. He bounds to his feet and snuffs and sniffs. Basically, snuff कहते हैं सूंघने को और sniff भी सूंघने को कहते हैं. और जब ये दो वर्ड्स सिनोनिमस हैं तो यहाँ पे क्यों दोनों को इकट्ठे यूज किया गया है? एक राइम एंड रिदम बनाने के लिए. ठीक है, क्योंकि यहाँ पे स्निफ्स है तो इसके बाद लाइन में क्लिफ्स है जो कि राइमिंग पैटर्न को सेट करने के लिए. ठीक है, तो शायर कहता है ही बाउंड्स टू हिज फीट एंड स्नफ्स एंड स्निफ्स. वो कुत्ता अपने पैरों पर खड़ा होता है और उसे सूंघने लगता है. शेकिंग हिज वेट साइड्स ओवर द क्लिफ्स. अपने भीगे हुए जिस्म को चट्टानों पर झटकता है. आपने देखा होगा जब कुत्ता गीला होता है तो अपने आप को वो खुश्क करने के लिए अपने आप को शेक करता है और वो पानी के पूरे फवारे जो हैं वो गिरते हैं. इसी तरीके से जब समंदर साहिल से टकराता है और साहिल पे मौजूद चट्टानों से टकराता है तो वहां पे चट्टानों के ऊपर अपने पानी के जर्रात, पानी के निशानात जो है वो छोड़ देता है. एंड हाउल्स एंड होलोज लॉन्ग एंड लाउड. हाउल्स एंड होलोज से मुराद है कि वो चीखता है, चिल्लाता है और लंबे और जोरदार चीखो पुकार के साथ हवा में रोना शुरू कर देता है. एंड व्हेन द नाइट विंड रोर्स, यहाँ पे शायर रात की हवा को खौफनाक और धाड़ने वाली आवाज से तशबीह देता है. जैसे हवा जोरों से चलती है तो ऐसा लगता है कि कोई ताकतवर जानवर धाड़ रहा हो. एंड द मून रॉक्स इन द स्टॉर्मी क्लाउड. जहाँ पे शायर ने चांद को झूलने के मंजर में दिखाया कि वो बादलों के तूफानी झूलों में इधर उधर हिल रहा है. ये मंजर एक पुरस्रार और खौफनाक कैफियत को जाहिर करता है. He bounds to his feet and snuffs and sniff. यहाँ समंदर को कुत्ते की शक्ल में दिखाया कि अचानक अपने पांवों पर खड़ा होकर हवा को सूंघने लगता है. फिर इससे मुराद ये कि तूफान के दौरान समंदर और ज्यादा मुतहर्रिक और बेचैन हो जाता है. आपने देखा कि जब पूरा चांद होता है, 14वीं का चांद होता है, तो समंदर में तूफान आते हैं तो उसकी जो लहरें हैं वो बहुत बड़ी हो जाती हैं, इनॉर्मस हो जाती हैं. ऐसा लगता है कि अपने पाँव को सूंघ रही हैं. ठीक है, ये पिक्चर आपको सामने नजर आ रही है. इसमें देखें कि आगे उसकी जो लहरें हैं वो किस तरीके से बेंड हैं और ऐसा लगता है कि कोई कुत्ता जो है वो अपने पाँव को चाट रहा हो, अपने पाँव को सूंघ रहा हो. शेकिंग हिज वेट साइड्स ओवर द क्लिफ्स. और इसी तरीके से जब लहरें चट्टानों से टकराती हैं तो पानी की छींटे बिखरते हैं और ऐसा लगता है कि जैसे कुत्ता अपने भीगे जिस्म को झटक रहा हो और अपने जिस्म को खुश करने की कोशिश कर रहा हो. शायर ने यहाँ पानी के जोर को एक जानदार यानी कि कुत्ते की हरकत से जोड़ दिया है. एंड हाउल्स एंड होलोज लॉन्ग एंड लाउड. फ्रेंड्स, आखिर में शायर कहते हैं कि वो समंदर जो है वो जोर जोर से रोता और चीखता है. बेसिकली जब बहुत ज्यादा लहरें बड़ी हो जाती हैं या जब साहिल से टकराती हैं तो उस वक्त क्योंकि रात में सकूत होता है, रात में खामोशी होती है, तो उस वक्त जो आवाजें होती हैं वो बहुत खौफ का मंजर जो है वो तारीख करती हैं. तो बेसिकली एक वहशी और पुरशोर कैफियत को जाहिर करता है. इस स्टैंजा में शायर ने समंदर को रात के वक्त एक वहशी और शोर मचाने वाले कुत्ते के रूप में दिखाया है. जब हवा दहाड़ती है, बादल तूफानी होते हैं और चांद इधर उधर झूलता है तो समंदर मजीद खौफनाक बन जाता है. शायर ने समंदर की ताकत, वहशत और बेचैनी को एक ऐसे जानवर से तशबीह दी है जो रात को जागता है, भौंकता है और अपने वजूद को नुमायां करता है. Let's look at the highlighted areas of this stanza. The very first sentence is that at night when strong winds blow and clouds cover the moon, the sea becomes wild and active like a dog waking up. It jumps, shakes and makes noise just like a dog barking loudly and moving around. The waves crash against cliffs, making loud howling sounds like a dog in pain or anger. Let's move towards our third and the last stanza, and this stanza says, but on quiet days in May or June, when even the grasses on the dune play no more their reedy tune, with his head between his paws, he lies on the sandy shores, so quiet, he scarcely snores. But on quiet days in May or June, लेकिन मई और जून के पुरसकून दिनों में
When even the grass is on the dune, dune कहते हैं रेत के जो टीले होते हैं, छोटे छोटे जो पहाड़ियां होती हैं उनको कहते हैं. When even the grass is on the dune, जब रेत के टीले पर मौजूद घास भी, play no more the reedy tune. रीडी कहते हैं बहुत बारीक किस्म की श्रिल, जो जिसमें हल्की सी चीख, हल्की सी जो है वो एक बारीकी होती है, जिसको हम कह सकते हैं कि बांसुरी जैसी अपनी बांसुरी जैसी आवाजें नहीं बजाती. With his head between his paws, वो कुत्ता अपने पंजों के दरमियान सर रखे. He lies on the sandy shores, रेतीले साहिल पर लेट जाता है. So quiet, he scarcely snores. इतना खामोश कि वो बमुश्किल ही खराटे लेता है. सो बेसिकली ये एक डिफरेंट एस्पेक्ट है. जैसे हमने पिछले स्टैंजा में पढ़ा, आप देखेंगे कि पिछले स्टैंजा में बताया गया कि रात को कुत्ते की क्या नेचर होती है, और वो कुत्ता जो है जब सब सो जाते हैं तो उस वक्त भौंकता है और वो मजीद खौफनाक हो जाता है. इसी तरीके से इस स्टैंजा में शायर कहते हैं कि बट ऑन द क्वाइट डेज इन मई और जून, यहाँ पे शायर बताता है कि गर्मी के महीनों में जब मौसम पुरसुकून होता है तो समंदर की कैफियत भी बदल जाती है, वो पहले की तरह शोर मचाने वाला नहीं रहता. When even the grasses on the dune play no more the reedy tune, तो रेत के टीलों पर उगने वाली घास भी अपनी सरसराहट की आवाज बंद कर देती है. ठीक है, जब आपने देखा होगा कि बहुत ज्यादा गर्मी होती है तो जो सैंड ड्यून्स हैं, जो रेतीले टीले हैं छोटे छोटे, उनके पर मौजूद जो घास के तने होते हैं, घास के जो तिनके होते हैं, उनकी सरसराहट की आवाज़ भी गर्मी की वजह से बंद हो जाती है. हवाएं नहीं चलती, और हवाएं ना चलने की वजह से जाहिर है वो जब मूवी नहीं करेंगे तो उनसे वो सनसनाहट और उसकी जो एक श्रिलिंग वॉइस है वो आपको नहीं आएगी. तो बिल्कुल ये मुकम्मल सुकून और खामोशी की तस्वीर लगता है. When his head between his paws, he lies on the sandy shores. तो समंदर को कुत्ते की शक्ल में दिखाया कि वो अपने पंजों के दरमियान सर रखकर सुकून से लेटा है. इस मंजर से जाहिर होता है कि अब लहरें पुरसुकून हैं, न टकरा रही हैं और ना शोर मचा रही हैं. तो ऐसे मौके पे समंदर जो है वो बहुत खामोश हो जाता है, जैसे एक कुत्ता साहिल पे बैठा हो और सो क्वाइट ही स्कार्सली स्नोर्स, और इतना खामोश है कि बमुश्किल ही खराटे लेते हैं. स्कार्सली का मतलब होता है बमुश्किल ही, बहुत मुश्किल से ना होने के बराबर. मतलब ये कि समंदर बिल्कुल सुकूत की हालत में है. सो बेसिकली इस स्टैंजा में शायर ने समंदर की एक बिल्कुल मुख्तलिफ कैफियत दिखाई है. पहले जो दो स्टैंजाज हमने पढ़े उसमें वो शोर मचाने वाला था, ताकतवर और वहशी किस्म का जानवर था, लेकिन यहाँ पे वो सुकून, साकत और मुतमईन है. शायर बेसिकली ये पैगाम देता है कि फितरत में वक्त और हालात के मुताबिक तब्दीली आती रहती है. कभी वो तूफानी और खौफनाक होती है तो कभी निहायत पुरसुकून और खामोश. Let's have a look on the highlighted areas of this stanza. The poet says that on peaceful and calm days in spring or summer, the sea is gentle and still, like a dog resting quietly. There is no wind, and even the grasses don't move. The sea lies on the shore calmly, not making much sound, just like a sleeping dog. So this was the translation and explanation of the stanzas. आई होप कि आपको ये पोम की ट्रांसलेशन, उसकी एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे से समझ आई होगी. लेट्स हैव अ लुक ऑन द वोकैबुलरी पोर्शन इन विच आई विल बी डिस्कसिंग द डिफिकल्ट वर्ड्स, देन उर्दू मीनिंग्स एंड देयर सिनोनिम्स. These are the words you can see on your screen. The very first word is giant. This means huge, enormous, बहुत बड़ा, बहुत द्यो हैकल. Clashing, टकराना, झगड़ना, colliding, fighting. Then shaggy means बिखरे हुए बालों वाला या उलझा हुआ. Hairy, bushy. jaws का मतलब है जबड़े, mouth. jaws कुतरना, किसी चीज को चुबाना, chew करना, किसी चीज को to nibble something. Then next word is rumbling. This means growling, grumbling, echoing. जिसको उर्दू में गड़गड़ाहट भी कहते हैं. Then tumbling means falling, toppling, rolling, गिरना, लौटना. इस कॉन्टेक्स्ट में जो है वो टम्बलिंग स्टोन से मुराद है वो जो रोलिंग स्टोन्स हैं. ठीक है. मोन्स कराहना या सिसकी लेना. ग्रोन्स, वेल्स, क्राइज. लिकिंग चाटना, टेस्टिंग, लैपिंग, स्लर्पिंग. ग्रीसी मीन्स चिकना या तेल वाला जिसमें चिकनाहट ज्यादा हो. ऑयली, स्लिपरी. पॉज मीन्स पंजे. क्लॉज, फीट. रोर्स मीन्स धाड़ना, गरजना. ग्राउल्स, howls. Then stormy means tufani, rough, turbulent, violent. Bound means bandhna.
حد بند کرنا, to tie something, to restrict something, اور then we have snuffs, بجانا, ناک سے کھینچنا. بیسکلی ہم نے اس پوم میں جس کانٹیکس میں پڑھا ہے اس کا مطلب ہے سونگھنا, انہیل کرنا, ٹھیک ہے. sniffs سونگھنا, smell inhale, whiff, and we have shaking, کانپنا, ہلنا, trembling, quivering. cliff کا مطلب ہے چٹان, rocks, then howls چیخنا یا رونا, wails, cries, hollows, للکارنا, زور سے پکارنا, shouts, calls, cries, long and loud لمبا اور زوردار, resounding, booming, thunderous, quiet خاموش, پرسکون, silent, still, peaceful. Then we have dune ریت کا ٹیلا, sand hill جو چھوٹے چھوٹے ریت کے ٹیلیاں ہوتی ہیں, پہاڑیاں ہوتی ہیں. reedy بانسری جیسا کمزور آواز والا جس میں شرل ہو, جس میں چیخ ہو ہلکی سی, thin, whistling. and then tune دھن یا سر, melody, song, harmony. then we have paws پنجے, claws, feet, shore کنارہ یا ساحل, coast, beach, bank of river or something else. scarcely و مشکل, شاذ و نادر, hardly, barely, rarely, snores خراٹے لیتا ہے, یا snuffles, snorts. So these are the words. I hope کہ آپ نے اپنے پاس نوٹ بھی کیے ہوں گے, اپنے بک پہ ان کے میننگس کو آپ لکھیں گے تاکہ جب آپ اس کو ریوائز کریں تو آپ کو یہ پوم بہت اچھے سے سمجھ آ جائے. Let's have a look on this portion, the very important portion of today's discussion, in which we'll discuss the tone, style, figures of speech and the rhyming scheme of all the stanzas. So the very first part is about the tone, mood and rhyme scheme. What is the tone? What do you think? Pause the video here اور آپ خود سے سوچیں کہ اس میں جو شاعر ہے اس کی ٹون کیسی تھی. So basically the tone was imaginative کیونکہ he was imagining something, کیونکہ میں نے آپ کو شروع میں کہا نا کہ how we can compare sea with a hungry dog. So it was imaginative and descriptive, اس میں ڈیٹیل تھی, describe کیا گیا تھا, dramatic, playful yet serious and mood shifting. mood shifting سے مراد second stanza and first stanza, اس میں ایک ایسا آسپیکٹ دکھایا گیا سمندر کا جس میں اس کو وحشی, اس کو طاقتور دکھایا گیا, لیکن تھرڈ اسٹینزا میں اس کو کہا گیا کہ وہ ایک خاموش اور ساکن قسم کا کریچر ہے. سو دس از موڈ شفٹنگ. If we talk about the mood of the overall poem, the poet, it is mysterious, wild, loud, intense, and in the last stanza it's peaceful, gentle and calm. Depends کہ آپ کے پیپر میں کون سا اسٹینزا آتا ہے. تو اگر آپ کا جو اسٹینزا تھرڈ اسٹینزا آتا ہے تو اس میں آپ اس کا موڈ پیسفل لکھیں گے اور جینٹل لکھیں گے, کام لکھیں گے. اور اگر سیکنڈ یا فرسٹ اسٹینزا آتا ہے تو آپ اس میں مسٹیریس, وائلڈ, لاؤڈ اینڈ انٹینس موڈ لکھیں گے, ٹھیک ہے. If we talk about the rhyme scheme, the very first stanza, the rhyme scheme is A, B, B, C, C, D, E, E, C. Second stanza کی جو rhyme scheme ہے that is A, B, C, C, B. And the third stanza اس کی جو رائم اسکیم ہے دیٹ از ٹریپل اے بی ڈبل سی, ٹھیک ہے. آپ اس کو ایک دفعہ اس کے ساتھ میچ کر لیجیے گا, دیکھ لیجیے گا. ناؤ لیٹس موو ٹوورڈز دا نیکسٹ پورشن دیٹ از دا فگرس آف اسپیچ. ویری امپورٹنٹ, آپ کو بہت اچھے سے سمجھنا ہے. دا ویری فرسٹ از میٹافر, دیٹ از ویری obvious. دس از میٹافوریکل پوم بیسکلی. اس میں میٹافر کے لیے کون کون سی لائنس ہیں؟ دا سی از اے ہنگری ڈاگ, دا جائنٹ سی ڈاگ مونس. سو بیسکلی سی کو ہنگری ڈاگ کے ساتھ ایک ڈائریکٹ کمپیریزن ہے. سو دس از دا ایگزامپل آف میٹافور. نیکسٹ از پرسونیفیکیشن, اور پرسونیفیکیشن میں پرسونیفائی کیا جاتا ہے کسی ان اینیمیٹ آبجیکٹ کو, ان اینیمیٹ کریچر کو اینیمیٹ کر کے دکھایا جاتا ہے, ہیومن لائک کوالٹیز دی جاتی ہیں. اس پورے کے پورے اسٹینزا میں وی ہیو لاٹس آف ایگزامپلس. میری کوشش تھی کہ جتنی میکسیمم ایگزامپلس میں آپ کے لیے یہاں پہ لکھ سکوں. The very first example is he rolls on the beach all day. یہ سمندر کے لیے کہا جا رہا ہے. یہ ساری کی ساری لائنیں تو سی کے لیے ہیں, اس لیے یہ پرسونیفیکیشن ہے. With his clashing teeth and shaggy jaws, then licking his greasy paws. Fourth example is when the night wind roars. Fifth example is he bounds to his feet and snuffs and sniffs. And then next example is shaking his wet sides over the cliffs. And next line is and howls and hollows long and loud. And the last example is he lies on the sandy shores. All these sentences, all these lines show the example of personification. Next figure of speech is alliteration. میں initial consonant sound جو ہے وہ repeat ہو رہی ہوتی ہے. We have three examples here. Or upon or, he gnaws. اس میں
H کی جو sound ہے, her sound has been repeated. And this is a consonant sound اور alliteration میں initial sound ہوتی ہے, ٹھیک ہے. Second example is snuff and sniffs. Again, s sound has been repeated. And the third example is howls and hollows, long and loud. So her sound is also repeating. At the very same time, long and loud, l sound has been repeated. L کی جو sound ہے یہ بھی repeat ہو رہی ہے. So this is also the example of alliteration. نیکسٹ از انجامنٹ. اور انجامنٹ میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں جو ایک سینٹینس ہوتا ہے اس کو بریک کر دیا جاتا ہے. بیسکلی ہی رولز آن دا بیچ آل ڈے with his clashing teeth and shaggy jaws. It seems two sentences, two lines, but basically this is a complete sentence. ٹھیک ہے, اگر میں اس کو اکٹھا پڑھوں تو he rolls on the beach all day with his clashing teeth and shaggy jaws. ایک بڑا سینٹینس تھا تو اس کو بریک کر دیا گیا اور اس ٹیکنیک کو ہم کہتے ہیں انجاممنٹ. ٹھیک ہے. نیکسٹ ایگزامپل از اور upon or he gnaws the rumbling tumbling stones. تو it seems again two lines, two sentences, بٹ اس کے اینڈ پہ آپ کو کوئی کاما نظر نہیں آ رہا, کوئی آپ کو فل اسٹاپ نظر نہیں آ رہا, کوئی پنکچویشن مارک نظر نہیں آ رہا. سو دس آلسو انڈیکیٹس دیٹ دس از انجاممنٹ, کہ ایک سینٹینس ہوتا ہے جس کو بریک کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تاکہ وہ ایک لائن بہت بڑی ہو جائے گی, دوسری لائن چھوٹی ہوگی تو وہ اس کا اسٹرکچر جو ہے وہ خراب ہوتا ہے. سو اور اپون اور ہی نوز دا رمبلنگ ٹمبلنگ اسٹونس, دس از اے سنگل سینٹینس اور اس کو بریک کیا گیا ہے. سو دس از دا ایگزامپل آف انجاممنٹ. نیکسٹ وی ہیو ریپیٹیشن, جس میں ہمارے پاس دو ایگزامپلس ہیں. نمبر ون از بونز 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 بونز, ایز دا نیم سجیسٹ کہ وہ ایک لفظ جو ہے وہ بار بار ریپیٹ ہوتا ہے. اینڈ دا سیکنڈ ایگزامپل از سو کوائٹ سو کوائٹ. تو سو کوئی ورڈ یا کوئی فریز اگر ریپیٹ ہو رہا ہے سو دیٹ از کالڈ ریپیٹیشن. دین وی ہیو سمبلزم. سمبلزم میں کوئی ایک چیز سمبل کے طور پہ یوز کی جاتی ہے. فرسٹ ایگزامپل از ڈاگ, جو کہ جس کو سی کے ساتھ کمپیئر کیا گیا ہے, اور ڈاگ از دا سمبل آف سی, جو کہ ڈیول نیچر جو ہے اس کو شو کرتا ہے. اب کیسے سمبلزم ہے کہ جیسے ڈاگ کی نیچر جو ہے وہ کبھی وائلڈ ہوتا ہے, کبھی وہ کام ہوتا ہے, اسی طریقے سے سی بھی کبھی وائلڈ ہوتا ہے, کبھی کام ہوتا ہے. دا نیکسٹ ایگزامپل از بونس. اگر ڈاگ کے پرسپیکٹو سے دیکھا جائے تو ڈاگ بونس کو چباتا ہے, کھاتا ہے, اور ایک کریشنگ ساؤنڈ وہاں سے آتی ہے. اس کو اگر میں کمپیئر کروں سی کے ساتھ تو جو سی کے لیے بونس کیا ہوں گی, جو ساحل پہ پڑے جو رمبلنگ ٹمبلنگ سٹونز ہیں وہ اس کے لیے بونس کا کام کرتے ہیں. جب وہی لہریں جب اس سے ٹکراتی ہیں تو ویسی آواز پیدا ہوتی ہے جیسے کتا ہڈی چباتا ہے. سو دس از کالڈ دا ٹیکنیک آف سمبلزم. سو دس واز آل اباؤٹ ٹوڈیز ڈسکشن. آئی ہوپ کہ یہ پوم آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی, اور جس طریقے سے شاعر نے جس خوبصورتی سے دو ڈفرینٹ کریچرز کو آپس میں کمپیئر کیا اور ان کی جو ڈیول نیچر ہے اس کو بتایا. The way of expression is very strong, very expressive, very descriptive and very imaginative. So اگر آپ کو یہ ڈسکرپشن اور یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا. اگر کوئی کوشچن آپ کے ذہن میں ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. اپنے فرینڈس کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور ڈسکشن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. Stay blessed.